पॉजिटिविटी थी, यानी कि जो रेट था इन्फेक्शन का वो 1.9 के करीब था। क्रिटिकल पेशेंट जो थे सारे मुल्क में वो 570 के करीब थे, और जो रोज़ अमवात हो रही थी वो 5 थी, और जो रोज़ के केसेस आ रहे थे वो तकरीबन 600 के करीब थे। फिर जब हमने 26 नवंबर को ये फ़ैसला किया कि तालीमी इदारे बंद कर दिए जाएं, तो उस वक़्त 1.9 से बढ़ के जो पॉजिटिविटी रेट था वो 7.14 पे चला गया था, यानी कि इतना ज़्यादा आगे बढ़ गया था। जो क्रिटिकल पेशेंट्स थे वो 570 के करीब से तकरीबन 1958 हो गए थे, और जो रोज़मर्रा की अमवात थी वो 5 से बढ़कर 46 हो गई थी, और जो रोज़ के केसेस थे वो 600 से 3000 तक पहुंच गए थे। उसके बाद हमने जब ये सूरत हाल नज़र आई तो आपने तालीमी इदारे बंद किए, क्योंकि हमें सेहत के जो हमारे अकाबरीन हैं, डॉक्टर्स हैं, उन सब ने ये बताया कि स्कूल बंद होने का या तालीमी इदारे बंद होने का एक वाज़े असर जो है वो इन्फेक्शन रेट पे पड़ता है। तो 26 नवंबर को हमने बंद किया, उससे ग्राफ कुछ नीचे आया, लेकिन जो हमारे पास लेटेस्ट स्टेटिस्टिक्स हैं वो ये हैं कि 11 ये अभी हफ्ता जो 14 जनवरी का अभी ख़त्म हो रहा है कि पॉजिटिविटी रेशो जो है वो 6.10 है, यानी कि 7.14 से कम हो के 6.10 पे आई है, लेकिन अभी भी निस्बतन ज़्यादा है। जो क्रिटिकल पेशेंट्स हैं वो 1958 से बढ़ के 2339 हो गए हैं, यानी कि वो 26 नवंबर के बाद कम नहीं हुए। जो रोज़ एवरेज मॉर्टेलिटी है उसमें भी थोड़ा सा फ़र्क पड़ा है, 46 से 44 पे आ गई है, और जो रोज़मर्रा के केसेस हैं वो 3000 से कम हो के 2300 तक पहुँचे हैं, लेकिन अभी भी बहुत हाई इन्फेक्शन रेशोज़ हैं और केसेस जो हैं वो बढ़ रहे हैं। तो इसलिए ये सारे मामलात को जहन में रखते हुए एक बात तो बड़ी क्लियर है कि जितने भी तालीम के साथ वाबस्ता लोग हैं, चाहे सियासत में, चाहे सरकारी मुलाजमत में, वो इस चीज़ के बारे में उनको बहुत शदीद एहसास है कि तालीमी इदारे बंद होने से बच्चों की जो सीखना लर्निंग लेवल्स हैं वो बहुत नीचे चले जाते और बहुत नुकसान हुआ है तालीम का इन पिछले 8-9 माह में। लेकिन साथ साथ हमने सेहत का भी ख्याल करना है। सो ये दोनों चीज़ों को हमने बैलेंस करना है, और बैलेंस इस तरीके से करना है कि कम से कम रिस्क हो और साथ साथ तालीम का जो सिलसिला जो है वो भी जारी रहे। तो इस सिलसिले में जो फ़ैसले आज किए गए हैं वो ये हैं कि जो 9 से 12, 9, 10, 11, 12 है, ये वो क्लासेस हैं जिनके इम्तिहानात होने हैं, और हुकूमतों ने सूबाई और वफाकी हुकूमत ने ये फ़ैसला किया है कि इस साल बग़ैर इम्तिहान के किसी बच्चे को पास नहीं किया जाएगा जिस तरह पिछले साल किया गया था। इसलिए ज़रूरी है कि 9, 10, 11, 12 जो है जिन्होंने इम्तिहान देना है उनकी तालीम का सिलसिला शुरू किया जाए। तो इसलिए 18 तारीख जैसे कि पहले फ़ैसला किया गया था, 18 तारीख को 9, 10, 11, 12 जो है वो खुल जाएंगे और उनका तालीम का सिलसिला जो है इम्तिहान के निस्बत से वो शुरू हो जाएगा। उसके बाद ये फ़ैसला किया गया कि जो 25 को क्लास प्री यानी कि पहली से या पहली से पहले से लेके 8वीं तक जो क्लासेस खुलनी थी उसका फ़ैसला किया गया कि उसको एक हफ़्ता आगे कर दिया जाएगा। यानी कि अब प्राइमरी और सेकेंडरी और जो प्राइमरी और 6, 7, 8 है वो बजाय 25 के खुलने के वो अब हमने इरादा किया है कि वो फ़ैसला किया है कि वो 1 तारीख को खुलेंगे। उसके बाद जो हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस हैं जिसका पहले ही फ़ैसला 1 फरवरी को हुआ था वो भी 1 फरवरी को खुल जाएंगे। सो मैं दोबारा रिपीट करता हूँ
کہ 9, 10, 11, 12 جس طرح پہلے فیصلہ کیا گیا تھا 18 تاریخ کو ہی کھلیں گے سارے اسکولوں میں، اور جو کلاس 1 to 8 ہے وہ اب بجائے 25 جنوری کے وہ 1 فیبرری کو کھلیں گے، اور جو ہائر ایجوکیشن انسٹیٹیوشن جن کا پہلے بھی فیصلہ ہوا تھا وہ بھی 1 فیبرری کو کھلیں گے۔ اب اس کے ساتھ ساتھ کچھ اور چیزوں کے بارے میں بھی تفصیلی بحث کے بعد فیصلہ ہوا ہے، اور وہ یہ ہے کہ جو ہمارے انفیکشن کے ریٹس ہیں وہ مختلف شہروں میں مختلف ہیں۔ بڑے بڑے جو سینٹرز ہیں پاپولیشن کے، لاہور، کراچی، پشاور، حیدرآباد، وہاں پہ زیادہ آپ کو انفیکشن نظر آتی ہے، اور کچھ اور جگہ پہ انفیکشن کم نظر آتی ہے۔ تو اگلے ہفتے 9, 10, 11, 12 تو کھل جائیں گے، لیکن اگلے ہفتے نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر میں ہم سارے ڈیٹا کا دوبارہ اسٹڈی کریں گے، اور اس چیز پہ غور کیا جائے گا کہ 1 تاریخ کو کیا وہ شہر جہاں پہ انفیکشن ریٹ بہت زیادہ ہے کیا ان کو ابھی نہ کھولا جائے۔ تو یہ چیز جو ہے، یعنی کہ ایک اسمارٹ اپروچ کہہ لیں یا ٹارگیٹڈ اپروچ کہہ لیں، اس کے بارے میں غور ہوگا کہ ابھی تو یہ فیصلہ ہے نا کہ 9, 10, 11, 12 تو سارے پاکستان میں کھل رہے ہیں، لیکن 1 تاریخ کو کیونکہ پرائمری بچوں نے آنا ہے اور سیکنڈری اور ہائر ایجوکیشن نے آنا ہے، تو اس سے پہلے یہ دیکھا جائے گا کہ شہروں کے اندر انفیکشن کتنی ہے، اور اس کا حساب کتاب لگا کے کوئی پالیسی جو ہے وہ اگلے ہفتے کی جائے گی۔ یہ ممکن ہے، ایسا فیصلہ تو نہیں ہے، لیکن ممکن ہے کہ اگر کسی شہر میں انفیکشن ریٹ بہت زیادہ ہے تو وہاں پہ تعلیمی ادارے جو ہے نہ کھولے جائیں، لیکن جو باقی جگہ یا باقی اضلاع ہے وہاں پہ کھول دیے جائیں۔ ایک تو یہ ہے۔ دوسری چیز جس کے بارے میں اگلے ہفتے ہم نے فیصلہ کرنا ہے کہ جہاں جہاں بندش ہوتی ہے وہاں پہ جو پہلے ایک فیصلہ کیا گیا تھا کہ ہفتے میں 1 دن بچے آئیں اور آ کے اپنا ہوم ورک جو ہے وہ اسکول سے لے کے چلے جائیں، تو کیا یہ سلسلہ جو ہے اس کو بھی ہم کسی طریقے سے جاری رکھ سکتے ہیں یا نہیں جاری رکھ سکتے۔ میں ایک آخری دفعہ سارے فیصلے دوبارہ دہراتا ہوں کہ 9, 10, 11, 12, 18 تاریخ کو گزشتہ فیصلے کے مطابق 18 تاریخ کو کھلیں گے، یعنی کہ سارے اسکولز یا انٹرمیڈیٹ کالجز جہاں پہ 9, 10, 11, 12 کی کلاسز ہیں وہ کھل جائیں گے۔ اس کے بعد جو 25 کو کھلنے تھے پرائمری وہ نہیں کھلیں گے، کلاس 1 to 8 جو ہیں وہ 1 تاریخ کو کھلیں گے، اور ہائر ایجوکیشن انسٹیٹیوشنز جیسے کہ پہلے فیصلہ ہو چکا ہے وہ بھی 1 تاریخ کو کھلیں گے۔ اگلے ہفتے مزید جائزہ لیا جائے گا نیشنل کمانڈ آپریشن سینٹر میں، اور اس میں ہم خاص طور پہ دیکھیں گے کہ شہروں میں جو وبا کی پھیلاؤ ہے اس کا تجزیہ اور اندازہ جو ہے وہ لگایا جائے گا۔ تو یہ آج کے فیصلے ہیں جو میں نے آپ کے سامنے پیش کرنے تھے۔ شکریہ۔ وزیر تعلیم شفقت محمود نیوز کانفرنس کر رہے تھے، اور انہوں نے کہا ہے کہ 18 جنوری سے 9ویں تا 12ویں جماعت کی تعلیمی سرگرمیوں کا آغاز ہو جائے گا، جبکہ کلاس 1 سے 8ویں تک 25 جنوری کے بجائے اب 1 فروری سے کھلیں گی، اور جامعات بھی 1 فروری سے کھلیں گی۔ تو 18 جنوری سے نہم، دہم اور 11ویں اور 12ویں جماعتوں کو شروع کیا جائے گا، تعلیمی سرگرمیوں کا آغاز ہو جائے گا، جبکہ 1 سے 8ویں تک کی کلاسز جو ہیں وہ 1 سے کھولنے کا فیصلہ کیا گیا ہے، اور اس سال کسی بچے کو بغیر امتحان پاس نہیں کیا جائے۔ اینکر بھائی کو جائیں گے پروڈیوسر